अस्सलाम वालेकुम। ईद की खुसूसी ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं आपके साथ खतीजा राठौर। नाज़रीन, मेरी जानिब से मेट्रो वन न्यूज़ की जानिब से तमाम अहले इस्लाम जहां जहां पाकिस्तानी बसते हैं, मुकीम हैं, आप सबको दिल की गहराइयों से ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। नाज़रीन, रमज़ान के बाद ईद जो है वो अल्लाह की तरफ से एक तोहफ़ा होता है और ईद उल फितर को जो है वो मीठी ईद भी कहा जाता है। और इस बार हुकूमत ने ईद की तवील छुट्टियां दे दी हैं, इसलिए हम इस छुट्टियों को एंजॉय करेंगे और हमारे मेहमानों से भी बात करेंगे और जानेंगे कि जब वो छोटे थे तो अपनी ईद कैसे गुजारते थे, मनाते थे, और अब जो गिले शिकवे हैं अपने रिश्तेदारों से वो दूर करके अब अपनी ईद को जो है वो कैसे एंजॉय कर रहे हैं। तो सबसे पहले अपने मेहमानों का तारुफ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हुमायूं उस्मान साहब, बिजनेसमैन भी हैं, पॉलिटिशियन भी हैं। शाहिद खान साहब जो कि पॉलिटिशियन भी हैं और बिजनेसमैन भी हैं। चांदजेब सवाती साहब हैं, इनसे भी बात करेंगे। साथ ही साथ हमारे साथ सियासतदान भी हैं, नईम अहमद अवान साहब, इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि वो इस ईद को कैसे एंजॉय कर रहे हैं। सबसे पहले रुक कर लेते हैं हुमायूं उस्मान साहब का। हुमायूं उस्मान साहब, सबसे पहले तो मेरी जानिब से, मेट्रो वन न्यूज़ की जानिब से आपको ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। ये बताइएगा, ईद का दिन है, ईद उल फितर है जिससे मीठी ईद भी कहा जाता है, तो ईद के फर्स्ट डे क्या एहतमाम किया जाता है आपके घर में? यकीनन नमाज पढ़ने के बाद जो है वो फिर सिलसिला शुरू हो जाता है मेहमानों का और फिर ईदी लेनी देनी भी पड़ती है, तो फिर आपकी ईद कैसी जाती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मेरी तरफ से तमाम मेट्रो टीवी के जो इंतज़ामिया हैं, ये जो कैमरामैन पीछे खड़े हुए हैं और जितने लोग इस कैमरे की आँख से देख रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, उन सबको मेरी तरफ से दिल की गहराई से ईद मुबारक। और जहाँ तक बात रही कि ईद किस तरह मनाई जाती है, आपको पता है कि रमज़ान 30 रोज़े जब बंदा रखता है तो उस 30 रोज़ों की एक थकावट भी बंदे पर आ जाती है, क्योंकि रात को उस तरह नींद आपकी पूरी नहीं होती और अल्लाह ताला की इबादत में ज़्यादा रातें गुजरती हैं। और ईद उल फितर तो देखें, ईद उल फितर तो वैसे ही नाम फितराने और ज़कात और खैरात वाला है। ईद उल फितर तो हमें दर्स देती है कि हमने जो हम उस पर 30 रोज़ों पे अमल कर रहे हैं कि अपनी जो भूख है, अपनी जो प्यास है, उसको बर्दाश्त करना हमें सिखा रहे हैं अल्लाह पाक। उसके बाद हमने फिर लोगों का भी इसी तरह ख्याल करना होता है। ईद उल फितर वाले दिन बिल्कुल मैं अपनी फैमिली के साथ टाइम देता हूँ। पहला दिन बिल्कुल कोई सियासी एक्टिविटीज़ नहीं रखता और आपको पता है कि सबसे पहली तो ख्वाहिश यही होती है कि जैसे ही हम नमाज पढ़कर घर पहुँचते हैं तो बच्चों को गले लगाते हैं, फिर वालिद वालदा से ईद मिलते हैं, फिर उनको ईदी देते हैं, फिर बेगम को ईदी देते हैं। तो अच्छा, बेगम को भी ईदी देते हैं, सिलसिला ये चला हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह वो तकाजा कर लेते हैं। बल्कि अभी तो आप नमाज पढ़कर घर में दाखिल होते हैं तो लाइन लगाकर खड़े हो जाते हैं बच्चे और बेगम के, भाई अभी हमारी ईदी का है। तो इसलिए ईदी नमाज पढ़ते वक्त जाते वक्त जेब में लिफाफे बनाकर मैं रख के चला जाता हूँ, ताकि क्या आपको पता है कि दरवाजे से जैसे मैं इंटर होऊंगा ईदी जो है वो मुझे देनी है। एग्जैक्टली। तो वो एक खुशी का त्यौहार है, फिर उनकी खुशी होती है, बच्चों की भी, फैमिली की भी, वालिद वालदा की भी, और फिर वो एक मोहब्बत और अपनायत अल्लाह ताला पैदा करता है 30 रोज़ों के बाद। और फिर पूरे ख़ानदान वाले, फिर उसके बाद हज़ारों की तादाद में जो लोग दोस्त हैं, भाई हैं, चाहने वाले हैं, उनके मैसेज आए हुए होते हैं, फिर उनको रिस्पॉन्स करना पड़ता है। कई लोगों को हम व्हाट्सएप पे, आजकल आपको पता है IT का दौर आ गया है। पहले ज़माने में जब हम छोटे थे तो ईद कार्ड खरीदा करते थे और ईद कार्ड की तकसीम वो भी क्या दौर थे जब हम ईद कार्ड देते थे, लोगों के घर जाते थे, मिलते थे, उनसे बात करते थे। अब ऐसा लगता है कि व्हाट्सएप के थ्रू जो है वो हम सारी जिम्मेदारियां जो हैं वो निभा देते हैं। दौर एडवांस होता जा रहा है, टेक्नोलॉजी नहीं आती जा रही है। अब जिस तरह लास्ट मंथ में अमेरिका में गया हूँ तो एक डिपार्टमेंटल स्टोर था, आई थिंक वो कोई इकड़ों पे बना हुआ था। वहाँ पे काउंटर पे मुझे एक एम्प्लॉय नहीं दिखा, एक सिंगल एम्प्लॉय नहीं था। हम गए, परचेजिंग की है, कंप्यूटर लगे हुए हैं, रैक्स बता रहे हैं और उसने जाके कार्ड से पेमेंट ली और शॉपिंग हो गई है। तो यानी अब दौर, आप जदीद दौर की तरफ चले गए हैं। लेकिन वो एक मोहब्बत जो थी पहले हम देखते थे कि पूरी फैमिली में, पूरे ख़ानदान के अंदर, वो इस जदीद दौर ने अब ख़त्म कर दी है, क्योंकि दुनिया बढ़ गई है। व्हाट्सएप कॉल आ गई है, वीडियो कॉल पे लोग आ जाते हैं, वीडियो कॉल पे बना लेते हैं। और फिर पाकिस्तान में भी आप जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं तो ज़ाहिर बहनें, टेक्नोलॉजी ने हमें महदूद कर दिया है। एग्जैक्टली। टेक्नोलॉजी जितनी बढ़ती जा रही है उतनी महदूद भी कर रही है। बिल्कुल ठीक है। तो ईद अच्छी गुजर जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। ईद का दूसरा दिन फिर हम जाते हैं, जो हमारे शहीद साथी हैं, असीर साथी हैं, उनकी फैमिलीज़ के साथ गुजारते हैं, उनके घरों में गुजारते हैं। कराची में और बहुत सारे लोग हैं बेचारे इस वक्त सर्वाइव कर रहे हैं कि जो इनकी ज़िंदगी के हालात बहुत महदूद हो गए हैं। और आपको पता है पाकिस्तान इकनॉमिकली इस वक्त जो संगीन बुरान से गुजरा है, तो हर बंदा उस तरह से ईद नहीं बना रहा। लेकिन हमारी कोशिश होती है कि जिसकी जहाँ तक हेल्प कर सकें, अल्लाह की मदद और अल्लाह की रज़ा। आपसे ये भी जानेंगे कि आप ईदी कितनी देते हैं फैमिली को और रिश्तेदारों को, इस पे भी आपसे मजीद बात करेंगे। शाहिद साहब का रुख कर लेते हैं। शाहिद साहब, आप सियासतदान भी हैं, बिजनेसमैन भी हैं, ये बताइएगा कि घर में ईद के दिन जो है वो क्या एहतमाम किया जाता है?
जी बहुत शुक्रिया खतीजा। देखिए जी, सबसे पहले तो मैं आपकी टेलीविज़न की तवज्जुह से आपके पूरे स्टाफ को और पूरे उम्मत मुस्लिमा को मेरी जी। तरफ से ईद मुबारक। खैर मुबारक। अब जिस तरह फैमिली में ये एक त्यौहार है और हमारी दीन में ये शामिल है कि जो 30 रोज़े जो पूरी रमज़ान जो है ना, ये अल्लाह ताला ने हमारे जो मुसलमानों को दी है और जी। बेहतरीन तरीके से वो जो इबादत पूरी महीने में करके फिर उसके बाद जो एक त्यौहार मनाया जाता है, तो ये खुशी का त्यौहार है। और सुबह जब होती है ईद में नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज के बाद फिर जो है ना आते हैं घर पे, ईदी भी देते हैं, पकवान भी पकते हैं, फैमिलीज़ के पास भी जाते हैं। अच्छा, उस दिन जो सियासत फौजिया- का माहौल भी होता है घर में, पॉलिटिशियन का भी आना जाना रहता है, लेकिन या फिर नहीं जी ईद है, हमने सिर्फ फैमिली को टाइम देना है? सियासत का तो मेरे ख्याल में पहले डे तो नहीं होता, सेकंड डे ज़रूर होता है, क्योंकि ज़ाहिर बात है सियासतदान भी एक इंसान है, उनके जी। भी रवाबित है। हमारे दोस्त है, हुमायूं भी मेरा दोस्त है, नईम भी मेरा दोस्त है, भले बेशक पॉलिटिकल पार्टियाँ अलग अलग है, सोच अलग अलग है, लेकिन मुसलमान हैं हम अल्हम्दुलिल्लाह और पाकिस्तान में रहते हैं। जी। फिर हम एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। टाइम होता तो चले जाते हैं, नहीं होता टाइम तो व्हाट्सअप और टेलीफोन पे कॉल करके एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। खुशी का त्यौहार है और दुनिया को ये पैगाम जाता है कि हमारा जो मज़हब है ये एक अजीम मज़हब है और इसमें जो है ना ये जो मोहब्बत और भाईचारा जो अलमुस्लिमुल अखू अल मुस्लिम जो हमारा दीन ये दस देता है कि तमाम जो मज़ाहिब है उस पर जो है ना हमारा जो दीन है वो अफजल उसमें है और एक मोहब्बत का और भाईचारे का एक मसाल कायम करते हैं कि बिल्कुल। कुछ भी हो, छोटी छोटी नाराज़गियाँ भी हो, गिले शिकवे भी हो, इस दिन या आज के दिन से ये जो है ना हम तहिया करें कि ये आज भूल के आइंदा इंशाल्लाह वो मिसाल कायम करेंगे जो दुनिया में एक मिसाल की तरह हो। बिल्कुल ठीक है। सवाती साहब का रुख करेंगे। सवाती साहब, ईद की बात हो रही है, मीठी ईद की बात हो रही है और ऐसा हो नहीं सकता कि घर में जो है वो मीठा ना पके, तो आपके घर में क्या एहतमाम किया जाता है और ये बताइएगा कि आपको क्या पसंद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद सलाम आका दो जहान और उनकी आल औलाद का। देखिए, सबसे पहले तो खुशी इस बात की होती है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्र में भी जो है वो मुकम्मल रोज़े रखने की ताकत अता फी और ये उसका बेशक। करम और फजल है कि उसने ज़िंदगी में ये वाहद एक इबादत है कि जिसको मुकम्मल करते हैं और ये वाहद इबादत है जो अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि ये मेरे लिए है। बिल्कुल। और फजर में 2 रकात नफल जो हैं वो शुक्राने के अदा करते हैं। फजर की नमाज के बाद जो है फिर उन प्यारों की लहद पे जाते हैं कि जो कल हमारी खुशियों का बायस था, आज हम जो सुकून और जो खुशियाँ देख रहे हैं अपनी औलाद की शक्ल में, तो अपने वालिदैन की कब्र पे जाते हैं, बहन भाइयों की कब्र पे बिल्कुल। जाते हैं, अपने दोस्त अहबाब की कब्र पे जाते हैं। उसी एक कब्रिस्तान में सारे मदफन हैं। उसके बाद जो है वो ईद की नमाज़ पढ़ के वहीं पर जो अपने हल्का अहबाब के लोग होते हैं उनसे मिलते हैं। जी। उसके बाद घर आते हैं, फैमिली ने जो बनाया होता है, सवैयाँ हैं या और भी कुछ मीठे में बना आपको हो। क्या पसंद है कि बेगम से या बेटी से जी ये पकाना है, हमने तो ईद पे ये खाना है, मीठी ईद है तो कुछ मीठा हो जाए? वो जो चेहरों की मुस्कुराहट होती है उससे मीठा कुछ नहीं होता है, और वो जो चेहरों पे इत्मीनान होता है उससे मीठा कुछ नहीं होता है। और जो मिल जाए अल्लाह पाक का हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए और वो दे और न दे तो सब्र करना चाहिए। हम उस आका दो जहाँ के उम्मती हैं कि आज जो कुछ अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे पास है, जी। इंडिया मुस्लिम एक बात कर रहा हूँ कि शायद इसका तसव्वुर हम लोगों ने कभी किया भी नहीं था। आज जितना सुकून या जितनी चीज़ें हमारे को अल्लाह तबारक व तआला हमारे दस्तरखानों पे मुहैया करता है अपनी नेमतों और हम की इसके शक्ल में, शुक्रगुजार हैं। हम उसके शुक्रगुजार हैं। और जो मिल जाए उसमें कभी मतलब मेरी एक आदत है, जो मिल गया खा लिया। और घर वाले जो हैं वो अच्छा, कोई खास चॉइस नहीं है कि ईद में जो है वो ये एहतमाम किया जाए, कोई खास पसंद नहीं है? नहीं, जो एक नेचुरल जो घर में सवैयाँ बन रही हैं तो बस वो 2-3 चीज़ें बनी होती हैं और जो मिल जाए बस शुक्र है, उसमें कोई ख़ास ऐसी चीज़ नहीं है। मतलब लस्सी मुझे पसंद है। लस्सी आपको पसंद है? लस्सी लस्सी वैसे मुझे भी पसंद है। लस्सी जो है वो
रमज़ानों में भी तकरीबन चलती रही है, सहरी और अफ्तार में भी, और ईद वाले दिन भी कोशिश होती है कि सुबह 2 गिलास लस्सी के मिल जाएं। आए हाय हाय। दिन में फिर सारे दोस्त अहबाब के साथ जिनका आना होता है, और जो अच्छा, बड़े मीठी हैं, लस्सी पीते हैं आप या फीकी, कौन सी पसंद है आपको? नहीं मीठी ईद है तो मीठी लस्सी पीना अच्छी अच्छा। लगती है। फिर बड़ी ईद पे क्या होता है सवादी साहब? बड़ी ईद पे नमकीन हो जाती है। बड़ी ईद पे नमकीन हो हाँ, जाती है? बड़ी ईद पे नमकीन हो जाती है, क्योंकि आपने खाना ज़्यादा खाना होता है, और उसके साथ जो है गोश्त के साथ अगर आप दही का इस्तेमाल करें तो आपकी सेहत के लिए अच्छा होता है। बिल्कुल ठीक है। नईम साहब का रुख करेंगे। नईम साहब, सियासतदान हैं आप, रमज़ान भी काफ़ी सियासी गुजरा, आपसे तो मैं ये नहीं पूछूंगी कि आपकी ईद कैसी गुजर रही है, ये बताइए ईद के बाद क्या कुछ होने जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल आपको पूछना चाहिए जैसे बाकी लोगों से पूछा। बिल्कुल जो बात हाजी साहब ने की कि ईद जो है वो सियासतदान के लिए ख़ास तौर पे सुबह नमाज़ पढ़ना, नमाज के बाद जो है वो कब्रिस्तान के अंदर अपने जो बड़े हैं उनकी कब्रों पे हाज़िरी देना, उनके लिए दुआ करना, फिर वहाँ से वापसी आके मेरी तो एक रूटीन ये है कि मैं करीबी थाने में हमारे जो SSP साहब हैं उनको भी जो है वो ईद मुबारक कहना, फिर थाने के जो SHO हैं उनको भी ईद मुबारक कहना, फिर DSR साहब हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं उनको ईद मुबारक जो है वो कहना। घर पहुँचते पहुँचते आप यकीन करें 2 बज जाते। ये ईद अच्छा। की नमाज के बाद की आपको रूटीन बता रहा हूँ। आप ये दिन के 2 बज जाते हैं? दिन के 2 बज जाते हैं। अच्छा। उसकी वजह ये है कि जब मैं वापसी आता हूँ तो वहाँ जो मेरे अपने हल्के बाप के जो दोस्त हैं, हल्के बाप के जो लोग हैं, जो पड़ोसी हैं, माशाल्लाह से वो मेरे खुद अपने डेरे के अंदर सब इकट्ठे हो जाते हैं। अच्छा। तो उनका जाते जाते मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि 1.5 से 2 तो नईम साहब ये बताइए, बेगम नाराज तो नहीं हो जाती हैं? शुरू के अंदर ये प्रॉब्लम थी, अब एक्सरसाइज हो गई है, अब आदी हो गई हैं? अब आदी हो गई है। अब वो जब आदी हो गई है तो उनको पता है कि इन्होंने इसी टाइम माना है, तो उस वक्त जो है वो हर वो लवाजमात जो घर के अंदर जो चीज़ें मिलती हैं, ये है कि सुबह की जो खीर होती है, सुबह जो लोग खतीजा चाह रही है कि आज भी आप घर जाएं तो लड़ाई हो आपकी। सवाल करके जाते हुए अपनी बेगम का नंबर देके जाइएगा जरा मुझे। हाँ नहीं बिल्कुल जी, आपका नंबर बिल्कुल आपको ड्रॉप करके जाऊंगा। लेकिन बहरहाल ये ईद जो है वो इस वक्त जो पूरी दुनिया के अंदर जो लोग हैं, मैं समझता ही हूँ कि बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, मेरी तरफ से, तमाम इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान, पूरी दुनिया में रहने वाले तमाम मुसलमानों को एक तो ईद मुबारक भी, लेकिन हमें साथ साथ हमें इन चीज़ों को भी देखने की ज़रूरत है कि ईद जब हम मनाते हैं तो हम आस पड़ोस में नहीं देखते। अभी हालात जो इस वक्त हैं हमें उनकी तरफ भी देखने की ज़रूरत है। तो मसाइल काफ़ी सारे मसाइल ज़िंदगी के साथ हैं, लेकिन ईदें जो हमें मिलती हैं, ईदों के ऊपर जो है वो हम हमेशा कोशिश ये रहती है कि मैंने क्योंकि आपको 2-1.5 बजे का जो टाइम बताया है, इस दरमियान बहुत से ऐसे हमारे सियासी इख्तलाफात वाले भी लोग हैं, हम उस दिन भी एक हो जाते हैं। मतलब तरीके इंसाफ के मेरे बहुत से अच्छे दोस्त हैं जो मेरे अपने जो इलाके में, वो भी हमारे पास आते हैं, हम उनके पास जाते हैं, हम आपस में ईदें मिलते हैं और साथ मिल के जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। तो उसके बाद फिर फैमिली के अंदर ऐसा होता है कि मेहमानों का आना जाना फिर शुरू हो जाता है। फिर शाम को सारे भाइयों को एक जगह इकट्ठा करना, सारी फैमिली को एक जगह इकट्ठा करना, फिर रात की दावत, फिर दूसरे दिन जो है वो पता नहीं होता कि फिर हमारी क्या रूटीन है, कभी उस दावत में, कभी उस तकरीब में, कभी कहीं पहुंचना है। तो साथ साथ फिर ईद भी चल रही होती है, साथ में लोगों के मसाइल भी सुन रहे होते हैं। हालांकि लोग ईद मिलने के लिए आते हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है वो अभी भी मैं आपको बताऊँ, जो लोग ईद मिलने के लिए आए, आप बिलीव करें, यकीन करें कि सूरत हाल ये थी कि मेरा खड्डे का बड़ा मसला है, नीम भाई उसमें अभी तक मिट्टी नहीं डाली, वो सेवरेज का मसला है, वो ड्रेनेज का प्रॉब्लम, ईद के दिन भी लोगों के मसाइल। तो मैं उनको भी कहता हूँ खुदा का नाम, ईद का दिन आज बना लो, 3 दिन छुट्टी, 3 दिन के बाद ये मसाइल सर हल करेंगे। तो लाजमी सी बात है, अल्लाह के बाद वो आप सियासतदानों की तरफ देख रहे होते हैं, तो पॉलिटिशियंस को देख रहे होते हैं, तो हमारी कोशिश होती है कि ईद के दिन भी लोगों के जो मसाइल हल कर सकते हैं मसाइल हल करें। बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छी बात कही है आपने कि जब सियासतदान एक दूसरे को तनकीद का निशाना बनाते हैं, लेकिन ईद वो दिन होता है जहाँ पे सियासतदान जो है वो इख्तलाफात भूल के गले मिल जाते हैं, और हमें भी अपनी ज़ाती इख्तलाफात अपने रिश्तेदारों से दूर कर देने चाहिए और ईद को अच्छी तरह मनाना चाहिए। मजीद भी बात करेंगे इस पे आफ्टर अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। से विद अस। जी नाज़रीन, रौनक ईद की खुसूसी ट्रांसमिशन जारी है। मेहमान हमारे साथ मौजूद है, सवालात बहुत है, लेकिन क्योंकि आज ईद का दिन है तो सियासत पे बात नहीं होगी, आज पर्सनल लाइफ के ऊपर बात होगी। गेस्ट हमारे साथ मौजूद है, रुक कर लेते हैं हुमायूं साहब का। हुमायूं साहब, आप बिजनेसमैन भी हैं, पॉलिटिशियन भी हैं, लेकिन आज ईद का मौका है तो फिर थोड़ी चिटचैट ज़रा कर लेते हैं। सवाल मेरा ये है कि अगर आपको एक दिन के लिए वज़ीर आज़म बना दिया जाए तो क्या करेंगे सबसे पहले?
सबसे पहले क्या करूँगा? सबसे पहले क्या करेंगे? सबसे पहले तो मैं ये करूँगा, पाकिस्तान में जितने करप्ट लोग हैं ना, सर ये हर सियासतदान बोलता है, माजरत के देखें, अब आप ये कह लें कि हर बोलता है, मेरी दिल की जो बात है मैं तो आपसे वही करूँगा। साथ। जी अल्लाह को उसके रसूल की इताअत करते हुए हाजिर नाजिर जान के, जितने करप्ट लोग हैं, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी के अंदर हैं, चाहे वो सियासत के अंदर है, चाहे जिस डिपार्टमेंट के अंदर है, उन सब की लिस्टें बनवाऊंगा 24 घंटे के अंदर, और उन सब के लिए एक नया कानून असेंबली से पास करवा कर सजाए मौत का ऐलान करूंगा। एक ही दिन में कर देंगे? एक ही दिन में कर दूंगा। तो फिर असेंबली में करारदाद मंजूर अगर हो जाए, आपके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ जाए आपके खिलाफ, फिर क्या करेंगे आप? नहीं, देखिए, असूलन तो जो कौमें तरक्की करती है उनके पीछे इसी तरह के हालात क्रिएट हुए होते हैं। आप चाइना को देख लें, चाइना आज दुनिया में कहाँ पहुंच गया, तो चाइना ने भी ये स्टेप उठाए थे कि जितने करप्ट लोग थे इस तरह, और आपके तुर्की को आप देख लें, तुर्की ने भी ये स्टेप उठाए थे। पाकिस्तान में जिस दिन ये स्टेप उठ जाएंगे, हमारी देखें अदल का निज़ाम ठीक हो जाएगा, हमारे यहाँ कानून की बालादस्ती हो जाएगी। हम एक ट्रैफिक पुलिस वाले को 100 रुपये लेते हुए मीडिया की आंख से देखते हैं और उस पर बड़ी तनकीद कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसी काली भेड़ें भी हैं जो अरबों और करोड़ों रुपए सरकारी प्रोजेक्टों में कमा रही हैं, जिसमें ब्यूरोक्रेसी भी इन्वॉल्व है, जिसमें पॉलिटिशियन भी इन्वॉल्व हैं, लेकिन उनके खिलाफ आज तक देखें आपने बड़ी बड़ी खबरें सुनी है, ब्रेकिंग न्यूज़, आपके चैनल चलाते हैं, किसी के तहखानों से पैसे निकल रहे हैं, किसी की लांचों से पैसे पकड़े जाते हैं, लेकिन उनके खिलाफ सजाएं नहीं होती। फिर वो 2 साल बाद, 3 साल बाद फिर किसी सरकारी ओहदे पे, किसी अच्छे पोर्टफोलियो पे जाकर बैठ जाते हैं। बदकिस्मती है इस मुल्क की। जिस दिन कानून की बालादस्ती हो जाएगी, इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान ठीक हो जाएगा। तो मेरी तो ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती हो जाए, क्योंकि मैंने दुनिया के तकरीबन आधे से ज्यादा मुल्क घूमे हुए हैं। लेकिन हुमायूं साहब, हमने एक दिन की बात की है, एक दिन में तो करारदाद मंजूर हो जाएगी। आपकी आपकी विल हो 30 मिनट की शॉर्ट नोटिस पे आप असेंबली का इजलास बुलवा सकते हैं। अगर आप प्राइम मिनिस्टर हैं, आप वहाँ पे करारदाद 30 मिनट में अगले पास करवा सकते हैं। एक दिन में तो आपका तारुफ होगा सबसे कि ये आपके असिस्टेंट हैं, तारुफ का ये टाइम आपके ही नहीं साथ है, रहेंगे। कोई तारुफ का अच्छा, टाइम मैंने नहीं ऐसी फिल्म भी देखी, नाम नहीं लूंगी, अच्छा। समझ तो गए होंगे, एक फिल्म भी आई थी, एक दिन के प्राइम मिनिस्टर बने थे वो फिल्म थी। वो फिल्म थी। बहरहाल अगर बंदे में विल हो ना, तो 24 घंटे बहुत होते हैं काम करने के लिए, विल हो। जिस बंदे में विल नहीं होती उसके लिए आप 24 साल भी देते हैं तो वो कुछ भी नहीं कर सकता। तो मैं समझता हूँ सारी डिपेंड करता है विल पे। एक दर्जन था वो फिल्म देख ली है। नहीं, मैंने आज तक नहीं देखी वो फिल्म। नहीं, उन्होंने कहा, मैंने कहा आपका तारुफ होगा, वो तारुफ करवाएंगे कि ये आपके डिपार्टमेंट। उन्होंने कहा नहीं, तारुफ भी नहीं, और ये भी उस फिल्म का पार्ट था। अच्छा, तारुफ जो है ना वो ऑटोमेटिक। अच्छा, बाखुदा मेरे नोटिस में इस तरह की कोई फिल्म नहीं, फिल्में मैं कम देखता हूँ, जी। और ज़्यादातर मैं अगर देखता हूँ तो बच्चों के साथ बैठकर कुरान और हदीस की रोशनी में जो इस तरह की हिस्ट्रीज हैं उनको देखता हूँ। फिर जो मेरी हिस्ट्री बड़ा फेवरेट सब्जेक्ट है, चाहे वो पाकिस्तान की हो, चाहे वो पूरी दुनिया की हो, चाहे वो इस्लामिक हिस्ट्री हो, तो उसको रिसर्च करते हैं, उस पर स्टडी करते हैं, उसको देखते हैं। ठीक है। और आपने मुझसे एक सवाल और किया था ईदी के हवाले से, तो थोड़ा सा मैं डर गया हूँ आपके उस सवाल पर। क्यों क्यों क्यों? मुझे लग रहा है कि मैंने तो अब तक आपसे ईदी भी नहीं मांगी। नहीं, आपने मुझसे कहा कितनी ईदी देते हैं, आपने मुझसे पहले इंटरव्यू में ये सवाल किया था। हाँ, जी, मुझे बिल्कुल। शक हो रहा है कहीं आप इनकम टैक्स में मुलाजिम तो नहीं है इसके अलावा। ये मैं अपनी प्राइवेट बात आपको यहाँ बता नहीं सकती वैसे। तो ये फिर ये तो मुझे छुपाना पड़ेगी ना ये बात। ये ना आपके प्रोग्राम में मैं ईदी बता के जाऊँ, अगली सुबह फिर मेरे पास इनकम टैक्स वाले नहीं, अगर आप मुझे लाइव प्रोग्राम में ये कहते हैं कि आप मुझे ईडी दे के जाएंगे, तो फिर ऐसा कुछ नहीं होने नहीं, वाला। अल्हम्दुलिल्लाह लाइव प्रोग्राम में कमिटमेंट कर रहा हूँ, कैमरे के बाद देख लेंगे क्या करना है। कैमरे के बाद फिर मिलेगा लिफाफा या नहीं? कैमरे की बात देखिया जाएगा। चलिए ठीक है, शाहिद साहब को रुक कर लेते हैं। शाहिद साहब, जैसे कि एक क्वेश्चन मैंने किया कि हुमायूं भाई को जो है वो एक दिन का प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए तो वो क्या करेंगे? अगर आपको ऐसा मौका मिले कि मनपसंद मिनिस्ट्री जो है वो आपको मिल जाएगी, कौन सी मिनिस्ट्री लेंगे? पहले तो मैं हुमायूं साहब से जो आपने सवाल किया है, तो मेरे ख्याल में एक दिन की वजारत के लिए अगर हुमायूं साहब के तरीके पे चले तो बहुत ज़्यादा खूनरेजी हो जाएगी, पाकिस्तान में कोई बचेगा नहीं जी। जिस तरीके से सबको। लेकिन चलिए, ये तो हमने इमेजिन किया है ना। 90% लोगों को फांसी ही होगी। अच्छा, मैं अगर मुझे मौका दिया जाए तो सबसे पहले आपकी मनपसंद मिनिस्ट्री कौन सी है? मिनिस्ट्री तो मेरी वजारत दाखिला ही है, बड़ी मिनिस्ट्री है। और सबसे पहले जो मेरा दाखला रखिएगा, ये ना आप मेरा दाखला बंद कर दें। मौजूदा वजीर दाखिला का तो आपको पता ही होगा। जी बिल्कुल पता है। मैंने कहा मेरी पुरानी दोस्ती है, भाई को मैं याद करवा रहा हूँ, ये ना कि मेरा दाखला बंद हो जाए फिर। अच्छा, मेरा तो सबसे पहले तो इंसाफ का बोलबाला होना चाहिए। जिस कौम में, जिस मज़हब में, जिस इदारे में इंसाफ नहीं होगा और कानून की बालादस्ती नहीं होगी, वो कभी भी चल के आगे नहीं जा पाएगा। आप मुसलमानों की तारीख उठा के देख लें, जिस तरह मुसलमान पूरी दुनिया में राज कर चुके हैं, बिल्कुल। और मेरे ख्याल में उन्होंने एक ही चीज़ को आगे रखा कि सबसे पहले इंसाफ का बोलबाला रखा। 800 साल, 1000 साल पाकिस्तान मुसलमानों ने दुनिया पे हुकूमत की। बिल्कुल। क्या वजह है वो जो हम उससे हट गए?
تو میرے خیال میں دشمن کیا وجہ ہے کہ یہی وجہ ہے کہ ممالک پہ حملے ہو رہے ہیں؟ اس عید کے موقع پہ ہمیں اپنے فلسطین بھائی بہنوں کو یاد کرنا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ ہمارا ایمان کمزور ہو گیا ہے، اور ہم لوگوں نے جو ہے نا وہ جو ہمارا راستہ تھا، اللہ کی دین، جو پیغمبر علیہ السلام، جو ہمارا آخری جو امت ہے، یہ سب سے افضل امت ہے اور پیارے نبی ہے ہمارے، ان کے امتی ہم، تو ہمارا جو راستہ تھا اس سے ہم ہٹ چکے ہیں. اگر ہم دوبارہ وہی راستہ اپنائیں اور انصاف کے تقاضوں کو پورا کریں تو میں یہ چاہتا ہوں، یہ جو پاکستان میں غلط لوگ ہیں یہ چند لوگ ہیں، یہ خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے، اور جب انصاف کا بول بالا ہوگا تو ترقی بھی پاکستان کرے گا. ایک گھر لے لیں، گھر کے اندر اگر آپ کے بچے ہیں اور 2 بچوں کو آپ اچھے نظر سے اور پیار کے نظر سے دیکھتے ہیں اور 2 بچوں کو جو ہے نا بری نظر سے دیکھتے ہیں، ماں باپ اعلان کے کبھی بھی نہیں کرتے کہ بچے نوٹ کرتے ہیں کہ اس سے زیادہ پیار کرتے ہیں میرا پاپا، اس سے کم کرتے ہیں، میرے سے کم کرتے ہیں، حالانکہ سب بچے ایکول ہوتے ہیں، سب بچے ماں باپ کے لیے تو ایکول ہوتے ہیں. اگر گھر میں آپ کا انصاف پورا نہیں ہو اور اس کو آپ نہیں مینیج نہیں کرو گے تو گھر بھی خراب ہو جاتا ہے. اس طریقے سے وزیر اعظم بھی پاکستان کا جو ہے نا وہ سربراہ ہوتا ہے، والد کی جگہ ہوتا ہے. اگر وہ اپنے نظریے سے اور اپنے اسلام سے اور انصاف سے جو ہے نا وہ ہٹ کے چلے گا تو آج جو یہ پال پاکستان کا ہے ایسا ہی ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. سواتی صاحب کا رخ کر لیتے ہیں. سواتی صاحب، یہ عید یا اس سے پچھلے جو عیدیں گئی ہیں بہت مشکل ہو گئی ہیں لوگوں کے لیے، کیونکہ مہنگائی جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، عام عوام پہ خاصا بوجھ ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ کہ ہمیں اگر کسی کو دیکھنا چاہیے تو سب سے پہلے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمارے برابر والے گھر میں کیا ہو رہا ہے، وہ اپنی عید کیسے منا رہے ہیں، ان کا خیال رکھنا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں جی، ان کا خیال رکھنا تو اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہم ہمیشہ اپنے سے آگے والے کو دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس کیا ہے. اور اگر انسان اپنی زندگی کو ضرورت تک رکھے، خواہشات کی تکمیل انسان تب گمراہ ہوتا ہے کہ جب وہ اپنی خواہشات کا غلام ہو جاتا ہے. جی. اور اگر انسان اپنی زندگی کو ضرورت تک رکھے تو پھر ہم اپنے پیچھے دیکھیں اور پیچھے کی بنیاد دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ 2 جہان جس اپنے حبیب کے لیے بنائے، کیا اس نے 3 وقت کا کھانا پیٹ بھر کر کھایا؟ کیا اس کی آل اولاد نے 3 وقت کا کھانا پیٹ بھر کے کھایا؟ نہیں. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ اپنے حبیب کے توسط سے ہی ہمارے کو پیغام دیتا ہے کہ اپنے گرد و پیش، یہ جب عید پڑھنے بھی جاتے ہو اور عید کے بعد بھی جاتے ہو تو آپ اپنے گرد و پیش ایسے لوگوں کو ضرور دیکھو کہ اگر آپ کی سکت ہے کہ آپ اپنے ایک بچے کے لیے 4 جوڑے کپڑے خریدتے ہو تو اس میں سے 2 جوڑے کم بھی ہو جائے تو آپ کے لیے تو ہر دن عید ہے. جس کی جیب میں پیسہ ہے ان کے لیے ہر دن عید ہے. آپ نے اس انسان اور اس انسان کے بچوں کو بھی دیکھنا ہے کہ جو سال کے اندر ایک دن کے لیے بھی اپنے بچوں کے لیے 2 جوڑے کپڑے خریدنا اور جوتے خریدنا ان کے لیے کتنا مشکل ہے. اور اس وقت جو حالات ہیں، جن سیلاب کی تباہکاریوں سے ہم گزرے ہیں اور اس وقت جس طرح ملک کے معیشی حالات رہی ہے، جی مشکل رہی ہے، مگر اس کے اوپر بھی آپ اگر دیکھیں تو جن مشکلات سے اللہ کے نبی اور ان کی آل اولاد گزری ہے، اور مشکلات تو ہم نے ان کا عشر اشیر بھی نہیں دیکھا ہے. آج بھی ہمارے اوپر اللہ کی اتنی رحمتیں ہیں کہ کوئی آدمی بھوکا نہیں سوتا ہے. ایک وقت وہ تھا کہ اس ملک کے اندر کیا، ہندوستان کے اندر کیا، گرد و پیش جتنے ممالک ہیں وہاں لوگ بھوکے. غربت کی لکیر اب پاکستان میں بھی بڑھ رہی ہے. غربت کی لکیر بڑھ رہی ہے. اس کی بنیادی وجہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہماری جو زندگی کی خواہشات ہیں وہ بڑھ گئی ہیں. زندگی کو ضرورت تک رکھیں تو کسی آدمی کو نہیں پتا کہ اس کی اگلا سانس اس کا آنا ہے یا نہیں آنا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن لوگوں کو دیا ہوا ہے، یہ واحد ملک ہے کہ دنیا کے تمام ممالک کے لوگ جو امیر ہوتے ہیں وہ اپنی غریب عوام کو پالتے ہیں. یہ واحد ملک ہے کہ جس کی غریب عوام حکمرانوں کو پالتی ہے. کیا بات کر دی آپ نے، مطلب جو بات شاید ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے یا سوچتے تھے وہ لائف کہہ نہیں سکتے تھے، لیکن سواتی صاحب وہ جو ہے آپ نے کہہ دی ہے. نہیں محمد صاحب کا رخ عدل ہے. نہیں دیکھیں، میں آپ سے بات کروں نا کہ جس طرح آپ نے بات کی تھی کہ ایک دن کا وزیر اعظم اس ملک سے 3 چیزیں ختم کر دیں. چلے آپ کو ایک دن کا وزیر اعظم بنا دیں سواتی صاحب. میں آپ کو آج سے بنا دیتے ہیں. اس ملک سے سود ختم کر دیں. بے شک سود اللہ سے جنگ ہے. ہم کیسے مطمئن ہو سکتے ہیں اندر سے یا معاشرے سے
کہ جب ہم اللہ سے جنگ کر رہے ہوں. تعلیمی نظام ایک کر دیں. جس ملک میں اس ملک کا وزیر اعظم کا بیٹا پڑھتا ہے اس کے اندر ایک رکشے والے کا، ایک ٹیکسی والے کا، ایک بھیک مانگنے والے کا بچہ جو ہے وہ بھی تعلیم حاصل کر سکے. صحت کے لیے کسی ماں کو ہاسپٹل کے سامنے کھڑے ہو کر بھیک نہ مانگنی پڑے. یہ 3 کام کر لیں، اس ملک کو عدل پہ کھڑا کر دیں. اس ملک کی زمین جو ہے جس کے پاس 4 موسم ہوں، دنیا میں کامیاب ملک ہونے کے لیے جو ہے وہ 4 چیزوں کی ضرورت ہے. سمندر ہیں، پہاڑ ہیں، ریگستان ہیں، سب کچھ آپ کے پاس ہے ماں سوائے دیانتداری کے. اور دین کی پہلی بنیاد جو ہے وہ دیانتداری ہے. اللہ کے نبی کو اس وقت بھی دیانتدار اور ایماندار کہا گیا جب آپ کو نبوت نہیں ملی تھی. اس وقت بھی آپ کو صادق اور امین کہا گیا جب آپ کو نبوت نہیں ملی تھی. تو ہم جس نبی کے ماننے والے ہیں، ایک صحابی نے عرض کی کہ یا رسول اللہ ہم روز قیامت آپ کو کہاں دیکھیں گے، کہاں ملیں گے؟ آپ نے فرمایا کہ میری امت کے غربا اور فقراء میں. آج ہم غریب اور فقیر کو کچھ نہیں سمجھتے ہیں، مگر میرا نبی تو ان کے ساتھ خوش ہے، میرا نبی ان کے ساتھ بیٹھ کے خوش ہے. تو آج اگر ہمارے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ دیا ہوا ہے، ہر انسان دوسرے انسان کا بوجھ کیوں نہیں اٹھانا چاہتا؟ سب کو پتا ہے کہ ہم سے پہلے جو گئے کچھ نہیں لے کر گئے. وہاں آپ جس وقت آپ کے عزیز و اقارب آپ کو قبر پہ چھوڑ کر آتے ہیں، صرف آپ کے اعمال آپ کے ساتھ رہ جاتے ہیں، باقی سارا جو ہے وہ تقسیم ہو رہا ہوتا ہے. یہ تیرا ہے، وہ میرا ہے. وہ انسان کا وہی ہے جو اس نے اپنے ہاتھ سے دے دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن لوگوں کو دیا ہوا ہے وہ اس عید کے موقع پر بھی کوشش کریں، اپنے گھروں سے نکلیں. اپنے عزیز رشتہ داروں سے تو ہم ملتے رہتے ہیں، اپنے بہن بھائیوں سے تو ہم ملتے رہتے ہیں. کہیں رستے میں کوئی ایسا مسافر تو نہیں کھڑا ہے جس نے حیدرآباد جانا ہے اپنے بچوں سے ملنے کے لیے اور اس کی جیب میں کرایہ نہیں ہے. کوئی ایسا باپ تو نہیں کھڑا ہے کہ جو عید والے دن لوگ مزدوری نہیں کرتے، عید والے دن بھی لوگ مزدوری کرتے ہیں. تو وہ جو مزدوری کر رہا ہے اس کی مزدوری میں کچھ آپ کی جیب سے بھی چلے جائیں اور وہ وقت سے پہلے اپنے بچوں کے گلے جا کے عید مل لے. عید وہ ہے، عید تو احساس کا نام ہے. اور جس معاشرے کے اندر احساس ہوتا ہے وہی معاشرے فلاح پاتے ہیں. کفر کی حکومت رہ سکتی ہے، ظلم کی حکومت نہیں رہ سکتی. اور ہر صورت میں انسان کو ظلم سے اور دوسرے کی حق تلفی سے پرہیز کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. نعیم صاحب سے بات کریں گے. نعیم صاحب، آپ سے میں نے پوچھا تھا کہ 2 بجے کے بعد جو ہے وہ پھر آپ فیملی کو ٹائم دے دیتے ہیں، پھر اس کے بعد فیملی کے ساتھ کہیں باہر گھومنے جاتے ہیں، یا وہاں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ سیاستدانوں کا جو ہے وہ ایک رش لگا ہوا ہے، تانکا بندھا ہوا ہے، دوسری عید کو آپ اپنی پارٹی ورکر سے مل رہے ہیں؟ دیکھیے، ٹائم تو انسان نکالتا ہے اور ٹائم نکل ہی جاتا ہے فیملی کے لیے. ویسے تو عام دن روٹین کے اندر بھی بڑا مشکل ہوتا ہے فیملی کو ٹائم دینا، لیکن اب عید کا ٹائم ہوتا ہے، عید کا وقت ہوتا ہے، تو ایک ایسا ٹائم ہوتا ہے کہ جب پوری فیملی اکٹھی ہو جاتی ہے، پورا خاندان اکٹھا ہو جاتا ہے. حالانکہ ابھی 4 ماہ پہلے ہی میری والدہ کا انتقال ہوا اور 4 مہینے کے اندر تقریباً وہ لوگ بھی جو ہم سے ناراض تھے وہ لوگ بھی ہم ایک ہو گئے. دیکھیں، اس ملک کا نظام اگر میں بات کروں نا تو بیسیکلی جو پاکستان ہے نا وہ 27 رمضان کو جو ہے وہ وجود میں آتا ہے اور کلمے کے نام سے وجود میں آتا ہے. بالکل. اور کلمے کے نام سے وجود میں آنے والا جو پاکستان ہے، آج بات وہی ہے کہ آج اس ملک کہاں کس طرف چلا گیا یہ ملک. پھر دوسرا دیکھیں، نظام اللہ ہے نا، ایک تو نظام چلاتا ہے، اللہ 2 ہوتے ہیں، نظام چل نہیں سکتا. جس گھر میں باپ ایک ہوتا ہے تو نظام چلتا ہے، جس گھر میں ماں باپ بن جائے، اولاد باپ بن جائے، وہ گھر تباہ و برباد ہو جاتا ہے. اس ملک کا المیہ یہ رہا ہے کہ اس ملک کو آج تک فیصلہ ہی کوئی نہیں کر سکا کہ اس ملک کو چلانا کس نے. پھر عید کا ٹائم لازمی سی بات ہے بھی یہ. اچھا، یہ عید تھوڑی سیاسی عید بھی لگ رہی ہے آپ کو؟ عید گزرتے ہی کچھ معاملات بھی چینج ہوں گے نعیم صاحب؟ بالکل، معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں اور بہتری کی طرف جانے بھی چاہیے. ابھی ہماری مجبوری ہے کیونکہ ہم نے دیکھیں خاص طور پہ ہم اس سندھ ماں دھرتی کا حصہ ہیں، ہم جہاں موجود ہیں اس وقت، ہم نے 3 چیزیں ان 2-3 سالوں میں فیس کی ہیں اور جو نقصانات ہم نے دیکھے ہیں، ٹڈی دل ہم نے دیکھا، اربوں روپے کا نقصان ہوا ہاری کو، کسان کو، اس سے ہم باہر نہیں نکلے. کرونا وائرس آ گیا، کرونا وائرس سے ہم باہر نہیں نکلے. پھر آپ نے دیکھا کہ 90 سال کا بارشوں کا ریکارڈ ٹوٹا، کہیں 2000 ملی میٹر بارش ہوئی، کہیں 2200 ملی میٹر بارش، کہیں 1300 ملی میٹر بارش. اور کیا حالات بنے ہیں انٹیریئر سندھ کے اندر، کیا حالات کس طرح ہم چلے گئے. آپ اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، لیکن ایک کویشچن میں آپ سے کرتی ہوں، کیونکہ عید کا دن ہے تو تھوڑی چٹ چاٹ ہونی چاہیے، ہنسی مذاق تھوڑا ہونا چاہیے. پاکستان پیپلز پارٹی سے تو آپ کا تعلق ہے تو ہم سب کو پتا ہے، لیکن آپ کے پاس یہ آپشن ہے کہ آپ کسی ایک پارٹی کو جوائن کر سکتے ہیں، اور 3 آپشن ہے، میں آپ کو بتا دیتی ہوں: PTI, JUI اور MQM.
किसे चूज करेंगे? जिस पार्टी के अंदर मौजूद हूँ, ये तो हमेशा हम कहते हैं कि शहीदों की दस्तान भुट्टो ख़ानदान, इसमें इन सारी पार्टियों को अगर एक तरफ कर लें, बल्कि सारी पार्टियां पाकिस्तान नहीं, की ये एक तो एक तरफ कर सवाल है कि आप पीपल्स पार्टी में नहीं आगे हैं। टिकट भी लें। हाँ, तो देना है, क्या मैं कर समझता रहे ही हूँ कि उस पार्टी किसी आप छोड़े ना, आप पीपल्स पार्टी में नहीं है, ठीक है? ये तो अब आप पीपल पार्टी में नहीं आप है। पीपल्स पार्टी में नहीं है। अब आपको जो है ऑफर आती है 3 जमात से, पीटीआई से आपको ऑफर आ गई, इमरान खान साहब खुद आ गए आपके पास, मौलाना फजल रहमान साहब आ गए, खालिद मकबूल साहब आ गए, नईम साहब हमारी पार्टी में आ जाएं, क्या करेंगे? अच्छा, ये अगर ये ऑफर अगर रमजान में आप करती ना, तो मैं कहता इन तीनों ऑप्शन के जवाब ऊपर नहीं एक देगा, ऑप्शन नहीं, और नहीं देगा है, इसका उसको जवाब। कहते हैं अफ्तार पार्टी। सबसे अच्छी चीज पाकिस्तान के अंदर अफ्तार पार्टी थी, जो अफ्तार पार्टी हमने की। इफ्तार पार्टी तीनों के साथ कर लेंगे आप? हाँ, बिल्कुल करेंगे तीनों पार्टियों के साथ। और तीनों पार्टियां कौन सी पार्टियां हैं? ये कोई बैरूनी मुल्क के कोई एजेंडे, ये भी कोई हमारी एजेंट थोड़ी पार्टी ये सब है, हमारी हमारी मुल्क की पार्टी पार्टी है, है। बिल्कुल। सब हम जितने भी हैं, हमारे पार्टी इख्तलाफात अपनी जगह पर, लेकिन ईद का जो त्यौहार जी। है, इस मौके पर तो आप यकीन करें कि दूसरी बात ये रही कि मैं आपको बताऊं, मैंने जैसा कहा ना कि नहीं सब जवाब गोल ना करें, ये नहीं देगा जवाब, आगे जवाब टिकट गोल ना लेना करें, है। अगर जवाब आप दिए चौथा- बगैर अगर मुझे आप ब्रेक मुझे- का कहा जा रहा आप है, चाहते ब्रेक हैं नहीं कि देंगे। आप इमरान को फारिग हो जाएंगे? आपने इसमें चौथा ऑप्शन अगर तरीके इंसाफ का रखती ना, तो फिर वो एक वजीर आजम वाली की मैं देखिए जो 3 आपने ऑप्शन हुमायूं रखे हैं ना साहब मैंने। कोई भी बता दे। से- हुमायूं साहब वाली अगर आप जब बात की ना, वजीर आजम अगर आपको एक दिन का बना दें, तो फिर आप क्या करते? तो उस सवाल को अगर कंपेयर करते हैं कि तरीके इंसाफ को ज्वाइन करते, फिर आप क्या करते? तो मैं आपको इस आंसर सवाल का जवाब नहीं देंगे? नहीं, सवाल का नहीं जवाब देंगे। टिकट मिलना चलें, मुश्किल हो ब्रेक जाएगा। का कहा जा क्या रहा है। बात कर रही कोई है भी नहीं खदीजा देगा। यार, आप नहीं, बेचारे मैं- भाई सवाल हैं। ब्रेक का है, चलें। आप चाह रही हैं कि नहीं, बना नहीं, लें मैं इलेक्शन। मुश्किल ये आसान बड़ा कर सख्त देता सवाल है, हूं। ये कोई जवाब नहीं देगा। मैं मुश्किल आसान कर देता हूँ। जी। देखिए, एक बात नहीं, मैं आसान कर देता हूँ, मैं तबलीगी सर जमात मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद मैं- वापस आते इस पे मजीद बात करेंगे आफ्टर शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक से विद अस। जी नाज़रीन, रौनक की ईद की खुसूसी ट्रांसमिशन जारी है, मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। ईद कैसे गुजारते हैं, ईद के दिन फैमिली को कितना टाइम देते हैं, ये तो हम बात कर ही रहे हैं, लेकिन जब सियासतदान आ जाते हैं तो फिर सियासत की भी बात होगी। नईम साहब की जानिब दोबारा जाऊंगी क्योंकि ये सवाल का जवाब जो है वो मुझे चाहिए। नईम साहब खासा परेशान हो गए। सर 3 ऑप्शन है, 3 ऑप्शन है। आप पीपल्स पार्टी में नहीं है, छोड़ दें। पीटीआई, MQM, JUI, आपको टिकट दे रहे हैं, किस पार्टी को ज्वाइन करेंगे? देखिए, यहाँ जो लोग मौजूद हैं ना, यहाँ अगर ये सारे पार्टी में हैं, तो मेरी जरूरत नहीं है उन पार्टियों के अंदर। हर पार्टी के अंदर हर बंदे की अपनी एक साख होती है। इतना प्रेशर है नईम नहीं, साहब? प्रेशर नहीं, मैं तो अर्थ ये कर रहा हूँ, देखिए ना, हमारी बुनियाद जो है वो हमारी बेस पीपल्स पार्टी है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा हम तस्वर नहीं कर सकते। और जितनी भी पार्टियां हैं यहाँ, सारे तकरीबन जो लोग बैठे हुए हैं पॉलिटिशियन है, और ये उन्हीं पार्टियों का ऐसा है। अगर हम उन पार्टी में चले जाएंगे, फिर हुमायूं भाई क्या करेंगे? बात ये है। नहीं, हुमायूं भाई आपको वेलकम करेंगे। हुमायूं भाई हुमायूं भाई आपको आपको दिल वेलकम करेंगे, दोनों बैठ हाथ के भी लगा के बनाएंगे welcome आपके लिए, करेंगे। हाथ बनाएंगे फिर हम आपको। दोबारा ईद पे हम बैठ नहीं सकेंगे। नहीं नहीं, बिल्कुल बैठेंगे जनाब। मैं बुलाऊंगी आपको अपने प्रोग्राम में। दोनों में एक ही आएगा। मैं एक जुमले पे आप सारी चीज़ें ख़त्म कर देते हैं। पाकिस्तान की जितनी पॉलिटिकल पार्टी हैं, मजहबी पार्टी हैं, जितने इदारे हैं, हम सबके हैं। सियासत में इख्तलाफ राय नफ़रत नहीं है। फिर दूसरी बात ये कि इंसान को ज़िंदगी में कभी भी अबू जहल नहीं बनना चाहिए, अबू जहल नहीं बनना चाहिए। तीसरी बात यह है कि बुत परस्ती से बड़ा गुनाह जो है वो शख्सियत परस्ती। बेशक बेशक। जहां आपका ज़मीर मुतमईन हो, आप वहां सुभान हैं अल्लाह तो जी, ठीक जबरदस्त है। बात। अगर आप यहां से मुतमईन हैं और आप यहां से मुतमईन नहीं हैं, तो कोई हमारी माँ का निकाह नहीं है कि हमने एक ही जगह पे रहना है और एक ही जगह पे। जबरदस्त बात की जी। नथिंग, नेवर। बिल्कुल। शाहिद साहब का रुख कर लेते हैं। शाहिद साहब, नईम साहब तो जवाब ही नहीं दे रहे, आप कुछ कह रहे थे, वो इंटरप्ट हो गया। प्लीज क्या कहना चाह रहे थे आप? नहीं, मुझसे भी नहीं वाला सवाल है या ईदी वाला सवाल है? नहीं, मैं नईम साहब की बात कर रही हूँ, जवाब नहीं दिया उन्होंने, फिर आप कुछ कह ईदी रहे थे। देने वाला सवाल बाद में होगा आपसे। नहीं, ये ईदी वाला सवाल आप कर रही हैं। मैं ये पूछ रही हूँ कि नईम साहब से जो आप मैंने कौन सी सवाल पार्टी किया में था, जाएंगे, ये पूछ मैंने रही जो हैं। नईम साहब से जो सवाल किया था, जवाब नहीं दिया उन्होंने। जी, नईम साहब जवाब नहीं देंगे, और क्या मेरे ख्याल में वजह है? कोई भी नहीं देगा। क्यों देखिए, नहीं आगे देंगे? एक इलेक्शन आ रहा है, अच्छा। उसमें ना टिकट अप्लाई करने के लिए जो सबसे मुखलिस और पुराना दरीना कारकुन होता है ना, जिसके ऊपर दूसरी पार्टी का कभी नाम नहीं आया होगा, उसको पहले तरजीह दी जाती है। जिस तरह सर ने बात की है, तो ये बड़ी अच्छी बात की है, और मैं भी यही बात कहूँगा। देखो जी, सबसे पहले पार्टी किसी भी पार्टी का नजरिया होता है। आप देखिए, भुट्टो साहब को देख ले, उस टाइम पार्टी के नजरिए के साथ कितने लोग खड़े थे। बिल्कुल। फिर उसके बाद बेनज़ीर साहिबा के नजरिए के साथ कितने लोग खड़े थे। फिर अभी जो ये है कितने लोग खड़े हैं। तो ये लोग नजरिए के पीछे जाते हैं। जिस तरह MQM है, जिस तरह हो सकता है अभी इमरान खान साहब के नजरिए के साथ लोग खड़े हो। इमरान खान साहब को अल्लाह ताला ज़िंदगी दे, लेकिन अगर नहीं होंगे तो कितने लोग खड़े होंगे। ये नज़रिए के पीछे लोग खड़े होते हैं, अपनी ज़मीर को देख के
اس کے آگے جو ہے نا ان کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، اور انہوں نے دل میں تہیہ کیا ہوتا ہے سیاست کو عبادت سمجھ کے کرنا چاہیے۔ سیاستدان بھی انسان ہیں، ان کی بھی فیملیاں ہیں، ان کی بھی سوچ ہے، بالکل۔ تھنک ہے۔ تو میرے خیال میں یہ کوئی ویسی بات نہیں ہے کہ ہم لوگ ان کو کہیں کہ نہیں جی یہ بالکل ہمیں ریڈ لائن ہے، ہمیں نہیں جانا چاہیے۔ اور کوئی یہ سیاست دان پہ ہی کنڈیشن کیوں ہے، یہ بھی ذرا غور طلب ہے۔ اور وہ ایک سیاستدان نہیں بینک ہوا۔ کا منیجر آج بینک الحبیب میں ہے، کل میزان میں ہے، آج اینکر یہاں میٹرو پہ بیٹھا ہے، کل دوسرے چینل پہ بیٹھا ہے۔ سیاستدان کے لیے یہ نہیں، وہ اس کنڈیشن میں کیوں پھر ہے؟ ایک اور اچھا، بات جہاں آپ کا یہ ضمیر آپ مطمئن بالکل ہے۔ نہیں، نہیں، یہ نہیں، سوال آپ نہیں، سے نہیں، پوچھ نہیں، سکتا ہے۔ اس میں ایک اور چیز ہے۔ اس میں دو تین قسم کے، دیکھو نا اس میں- سیاست کے اندر لوگ ہوتے ہیں، نہیں، ایک سیاست کسی پارٹی میں آتا ہے نا تو وہ پارٹی کا شیلڈر لینے کے لیے آتا ہے، اس کی 2 نمبر ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں۔ ایک وہ ہوتا ہے جو سارے دن سیلفیاں لیتا ہے، ایک ہوتا ہے جو ضروریات کی سیاست کرتا ہے، ضروریات کیا ہے، اس کا ٹرانسفر، اس کی پوسٹنگ، اس کی جوائننگ، اس کا کام یہی ہوتا ہے۔ اور ایک ہوتا ہے جو نظریات کی سیاست کرتا ہے۔ نظریات کی سیاست والا وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا، کبھی تصور بھی نہیں لا سکتا۔ اس کی وجہ یہ کہ اس کی جو ہے وہ سیاست ہے ہی عبادت، اس نے عبادت کرنے کے لیے ہی آگے جو ہے ان وہ سب پاؤں بڑھایا۔ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، لوگ اپنی پارٹیز چینج کر لیتے ہیں، نہیں وہ تو پھر کیا سیاست کا شو ہو جائے گا۔ کیوں چینج کرتے ہیں؟ وجہ ایک دیکھیں، آپ کا اپنی ذاتی رائے، ذاتی مفادات۔ سن لیں، میرا دل یہاں سے ایک شخص کو نہیں مانتا ہے، یہاں سے میں کلمہ نہیں پڑھتا ہوں، تو مجھے یہاں سے بھی نہیں پڑھنا چاہیے نا۔ خدا یہاں ہے نا، یہاں ہے نا خدا، یہ خدا کا سب سے بڑا گھر ہے۔ سواتی صاحب، مقصد وہ یہ ہے آپ کی کہ سوچ میں ہے، اس لوگ پارٹی نہیں سے مطمئن سوچتے۔ نہیں ہوں۔ میں 27 سال مسلم لیگ نواز کا حصہ رہا ہوں، اور میں نے ایک دن میں 124 آور میں پارٹی چھوڑی ہے۔ اس لیے نہیں کہ میرے پاس عہدے نہیں تھے، اس لیے نہیں میرے پاس منصب نہیں تھا، اس لیے نہیں میرے پاس ٹکٹ نہیں تھے، سب کچھ تھا، صرف ختم نبوت کا بل آیا، میں نے پارٹی چھوڑ دی۔ اس لیے غلام نہیں ہیں، نہ ہم ابو جہل ہیں۔ لیکن ختیجہ جو بات کر رہی ہے وہ اس شاید لیے صاحب۔ ٹھیک کر رہی ہے کہ دیکھیے کچھ لوگ ہیں ایسے جو کہ وہ دیکھتے ہیں کہ ابھی یہ دور ختم ہونے والا ہے اور آنے والا دور کس کا ہے۔ یہ نہیں کہ ہوا کا رخ، وہ اپنی ذات کا رخ، نہیں وہ سوچتا۔ ہوا کا اپنے رخ دیکھتے مفاد ہیں، ہوا کا رخ جو ہوتا ہے نا سے- کس طرف جا رہے ہیں۔ دیکھیے تحریک انصاف تو نہیں تھی نا پہلے۔ دیکھیں ان کو آپ سیاست اب کا کہیں، ان کو آپ وہی تجارت لوگ کہیں، وہ جو تجارت بالکل کرتے ہیں، وہ کچھ لوگ تجارت شامل ہیں۔ کرتے ہیں، وہ چڑھتے سورج کچھ کو لوگ پوجا کرتے ہیں۔ ہماری ہر پارٹی کے آدمی اندر- چڑھتے سورج کو پوجا نہیں کرتا ہے۔ میں ہر آدمی نہیں کرتا، لیکن کچھ لوگ ضرور کرتے ہیں۔ کچھ ہماری لوگ نہیں، زیادہ تحریک کرتے انصاف ہیں، لے لیں، زیادہ تحریک کرتے ہیں۔ انصاف لے لیں۔ کچھ لوگ جو ہماری پارٹی میں ہیں، کیا یہ پہلے پی ایم ایل این پیپل پارٹی میں نہیں رہ چکے ہیں؟ دیگر پارٹی میں بالکل نہیں رہ چکے بالکل، کیوں نہیں؟ کیا جو میں- پی ایم ایل این میں ہے میں یا اس پہ پیپل پارٹی ختیجہ- میں، ایک منٹ، جو دوسرے پیپل پارٹی میں جو لوگ ہیں، کیا وہ سارے پیدائشی پیپل پارٹی کے اندر ہے یا پی ایم ایل این کے اندر ہے؟ نہیں، وہ ہوا کا رخ دیکھتے ہیں اور ادھر چلے جاتے ہیں۔ تو بدقسمتی سے یہ ہماری ملک کی جو ہے نا یہ بہت بڑی صحیح کہا، بہت یہ صحیح کہا۔ کمزوری ہے میں- کہ ہم لوگ اپنا مطلب ایسے لوگوں کو جو پاکستانی عوام میری آپ کے چینل کے توسط سے دیکھ بھی رہی ہے، ایسے لوگوں کو پہچانے جو کہ اپنی مفادات کے لیے دوسری پارٹیوں میں اس لیے جاتے ہیں کہ میں کچھ کروں اپنے لیے، پاکستان ٹھیک کے ہے۔ لیے کرنے کے لیے لوگ نہیں جاتے۔ ہمایوں میں صاحب کیا کہیں گے؟ ختیجہ اس پہ کہوں گا کہ دیکھیں اگر آپ نے لاہو لشکر دیکھ کر لوگوں کے پیچھے جانا ہے اور ہوا دیکھ کر جانا ہے تو بینگ اے مسلم میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ فرعون کے لشکر میں بھی اس وقت بہت لوگ تھے، پھر سارے فرعون کے ساتھ چلے جاتے، کیوں فرعون کے خلاف وہ کھڑے ہو گئے؟ نمرود کے لشکر میں بھی بہت سارے لوگ تھے، پھر نمرود کے ساتھ چلے جاتے۔ یزید دیکھیں، یزید کے لشکر میں بھی بہت سارے لوگ تھے، لیکن امام حسین کے ماننے والے ہیں، یزید کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے۔ تو فیصلہ یہ کرنا چاہیے کہ جس راستے میں، جس پارٹی میں، جس بندے کے پیچھے آپ چل رہے ہیں، کیا وہ آپ کی دنیا کے ساتھ ساتھ آپ کی آخرت بھی بنا رہا ہے یا نہیں بنا رہا؟ اگر آپ دیکھیں اچھے برے لوگ ہر پارٹی میں ہیں۔ بالکل اگر ایسے میں کالی بیٹھ بیڑے کر ہر کہوں کہ جگہ میری- ہوتی ہیں، جی، صرف بالکل۔ پولیٹیکل پارٹی کی بات نہیں کر رہے میں ہم۔ بالکل سچی بات کروں گا نا کہ دیکھیں میں تمام بیٹھ organization کر میں ایسا بیٹھ ہوتا کر ہے۔ کہوں گا نہیں میرے پارٹی میں سارے فرشتے ہیں تو نہیں ہیں، لیکن مجھے ان کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر جو خراب لوگ ہیں، اگر میں اوپر کہیں بیٹھا ہوں اور ان کی نشاندہی نہیں کر رہا، تو پاکستان اور سندھ کو لے لیں، بدقسمتی سے جو اس وقت اس شہر کا حال ہے، آپ کی سڑکیں کراچی کی دیکھ لیں، انٹیریئر سندھ میں آپ چلے جائیں، آپ سرکاری اسپتالوں کو دیکھ لیں، جس طرح بھائی جان نے بات کی، اسپتالوں کو دیکھ لیں، اسپتالوں کے بدحال ہوئے ہیں، تو تباہ اور بربادی کے علاوہ کچھ نہیں۔ آپ کو فیصلہ یہ لاؤ لشکر کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے، آپ کو فیصلہ یہ کرنا بالکل چاہیے ٹھیک ہے۔ جس میں آپ کی دنیا بھی بنے، جس میں آپ کی آخرت بھی بنے۔ اور الحمدللہ میں سید مصطفیٰ کمال کے ساتھ تھے، ہم سید مصطفیٰ کمال کے یہ ساتھ آپ سیاست کی طرف بالکل لے کے گئی ضم ہیں۔ ہوئے، ہم یہ اچھا، نہیں ہم صاحب، نہیں بھی چپ نہیں رہے گا۔ آپ نے میرے سوال کا جواب ہم نہیں دیا۔ اپنی قبر کی روشنی کو ٹھیک کرنے کے لیے اس راستے پہ چل رہے نہیں ہیں۔ صاحب، آپ نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا، اب عید کا میسج ہی دیتے ہیں، دیکھیں عید کا تو میسج یہی ہے، اس عید کا میسج دے دیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اور یہ عیدیں جو لوگ ہمارے ساتھ پچھلے سال تھے وہ بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ نہیں ہیں، بالکل۔ پتہ نہیں اگلے سال ہم لوگ رہیں یا نہ رہیں، لیکن بات یہ ہے کہ آپس میں بھائی چارہ محبتیں بانٹ کے چلیں۔ احساس ایک ایسی چیز ہے
جس کے پاس احساس ہے نا وہی ایک بہترین لیڈر ہے، چاہے وہ گھر کے اندر موجود ہے، چاہے وہ اپنے اسکول میں موجود ہے، کسی یونیورسٹی میں، کسی آفس کے اندر موجود ہے، احساس پیدا کریں اپنے۔ اچھا آپ ایک عہد بھی کریں ہمارے پروگرام میں کہ آپ 2 بجے سے پہلے چلے جائیں گے اپنے گھر پہ۔ ہاں نہیں بالکل انشاءاللہ تعالیٰ لازمی سی بات ہے، اور اگر آپ نے چھوڑ دیا نہیں تو یہ عہد اس سے کیوں کروا رہی ہے آپ؟ فیملی جو ہے فیملی امپورٹنٹ تو وہ ہوتی خوش ہے ہے نا، پہلے وہ تو عادی ہو چکی ہے۔ نہیں، کیوں عادی ہو چکے ہیں وہ؟ آنر تو ساری باتیں تو نہیں کریں گے نا، اب تو وہ یہی کہیں گے کہ عادی ہو چکے ہیں۔ نہیں تو بڑی مشکل سے اس نے سیٹنگ بنائی نہیں ابھی تو ان کی بیگم کا نمبر لینا ہے نا، پروگرام کے بعد بات کرنی ہے۔ ہاں نہیں بالکل بات یہ ہے کہ دیکھیں نا، ابھی میں نے جیسا کہ ابھی آپ کو کہا کہ ابھی تک ہم فیصلہ نہیں کر سکے کہ ملک کا نظام چلانا کس نے۔ اب کراچی کی جیسے ابھی ہمایوں بھائی نے بات کی، ایک بڑا کراچی کے اندر ایک شعر ہوتا تھا، بڑے ظالم میں تیرے شہر کے لوگ اور بڑے ظالم میں میرے شہر کے لوگ، قتل کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں جنازہ کس کا ہے۔ بدقسمتی رہی یہاں پر بھی جو ہے وہ میری ٹائم میوزیم کے اندر جو ہے وہ آپ نے دیکھا سرکس لگا، اس سرکس کے اندر رشیا سے ایک بچی کو لے کر آیا، اس کا ایک ٹرینی تھا، کہتا تھا رائٹ پہ جاؤ، لیفٹ پہ جاؤ، کبھی اوپر چلے جاؤ، کبھی پیچھے چلے جاؤ۔ تو یہاں جب تک جو ہے وہ ایکسپیریمنٹ ہوتے رہیں گے اس کراچی پہ، سندھ پہ، تو آپ یہی آپ سمجھ لیں کہ ہم نقصانات کی طرف جائیں گے، ہم آگے نہیں جائیں گے۔ اگر آپ نے شہر کہا شیر نہیں کہا، ورنہ شیر سے تو پھر آپ کو پتا ہے۔ سواتی صاحب کیا میسج دیں گے عید کا؟ اپنی اپنی راحتوں سے جب کبھی فرصت ملے، اپنی اپنی راحتوں سے جب کبھی فرصت ملے، دوسروں کا درد بھی دل میں جگہ کر دے، کیا بات کرتے ہیں، دوسروں کے درد کو محسوس کر۔ بہت خوب کہ اس عید جو ہے ہمیں عید دوسروں کا کے دن ہے جب آپ دوسرے کا درد محسوس کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دینا شروع کرتے ہیں۔ بالکل شاہد صاحب کیا کہیں گے؟ لوگوں کے درد کو محسوس کرنا چاہیے، عوام اپنی فیملی میں لگی رہتی ہے، جب تک ہم دوسروں کے بارے میں نہیں سوچیں گے ہماری عید مکمل نہیں ہوگی، اور یہی ہمارے اسلام کا، ہمارے دین کا میسج بھی یہی ہے۔ کیا کہیں گے؟ خدیجہ سب سے پہلے تو ہمیں اپنی انائیں ختم کرنی چاہیے، ہمیں پیار بانٹنا چاہیے، اور جو میں ہے اس کو ایک پشپش ڈال کے، اپنی ضرورتوں کو پشپش ڈال کے، اپنے ملک کے لیے، اپنی دین اور مذہب کے لیے، اس کے لیے جو ہمارے سامنے مثالیں موجود ہے، پیغمبر ہمارے پیارے نبی ہیں جس طریقے سے زندگی گزاری ہے، ہمارے جو اولیاء ہے انہوں نے کیسی زندگی گزاری ہے، اگر ہم ان کے نقش قدم پہ 50% نہیں 20% بھی چلیں تو میرے خیال میں ہمارا ملک اور ہمارا مذہب اور پوری دنیا میں نام ہوگا۔ اور ایک مطلب انصاف سے ہی بلبالا ہوتا ہے، جس طرح پہلے میں نے آپ کو بولا کہ سب سے بنیادی جڑ جو ہوتی ہے کسی بھی ادارے کی، ملک کی، وہ انصاف ہوتا ہے۔ اگر انصاف نہیں ہوگا تو پھر وہی بنانا پبلک والا اور یا جیسی جو یہ ملکوں کا حال ہے نا، وہ پھر ایسے ہی حال ہوگا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ عید ہے، اس عید کے دن سے، آج سے ہی، کل کیوں، آج سے ہی تیار کرنا چاہیے جو بھی اچھے کام کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی کرے، پیپل پارٹی کرے، پی ایم ایل این کریں۔ میں بتا رہا ہوں ابھی سندھ کے اندر بسیں آئی ہیں، پہلے نہیں تھی، اچھے کام کو 15 سراہنا سال میں کچھ تو ہوا۔ میں بتا رہا ہوں نا، وہ اس لیے ہوا کہ شور زیادہ مچا، اور بہترین جو اپوزیشن جو جب سے تحریک انصاف آئی ہے تو یہ اچھا یہ کریڈٹ بھی، میں بتا رہا یہ کریڈٹ بھی آپ لے ہوں، لیں گے عید کے دن؟ بسیں بھی آ گئی، اسپتال بھی میں آ بتا گئے، رہا 200 روپے ہوں بھی یہ نہیں۔ اس لیے ہوا، اتنی کریڈٹ کی بات نہیں کر رہے ہیں، یہ اس لیے ہوا کہ شور مچا، عوام کے حق کے لیے آواز اٹھی، ورنہ پہلے بھی تو 70 سال سے پاکستان میں جو یہ 3-4 سال میں جو ہو رہا ہے، تو یہ کریڈٹ جاتا ہے پھر تحریک انصاف کو، اور ہونا بھی چاہیے، اور اچھے کام کریں گے تو سراہیں گے بھی انشاءاللہ۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ہمایوں صاحب کیا کہیں گے اس عید کے میسج پہ؟ اور ہم دعا کریں گے کہ آپ ایک دن کے وزیر اعظم تو بن جائیں۔ میں سب سے پہلے تو عوام سے یہ کہوں گا کہ مایوسی کو کرے، اور مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ جس طرح آج ہم عید کی نماز پڑھنے گئے تو مسجدوں میں اس قدر رش تھا کہ روڈوں پر بھی جگہ نہیں ملی، اور بدقسمتی سے رمضان میں بھی کھچا کھچ مسجدیں بھری ہوئی تھیں۔ تو یہ جو قوم ہے نا، قوم پہ جو بدبخت قسم کے اور کرپٹ قسم کے حکمران مسلط ہو گئے، یہ ہمارے اپنے اعمالوں کی وجہ سے ہوئے ہیں۔ تو خدا کے واسطے یہ عید کی نماز تو نفلی نماز ہے، جو فرض نمازیں اللہ تعالیٰ نے آپ پر مسلط کی ہیں، اب مسجدوں میں جائیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں، اللہ سے رجوع کریں، توبہ کریں، توبہ کے راستے اللہ نے کھولے ہوئے ہیں، اپنے گھر کو کھول کر رکھا ہوا ہے، تو صرف عید کی نماز پہ رش نہ لگائیں، باقی دنوں میں بھی جا کر مسجدوں میں رش لگائیں، مسجدوں کو آباد کریں، انشاءاللہ تعالیٰ حکمران بھی ٹھیک ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کر دے۔ اور ایک دن کے وزیر اعظم آپ بنیں گے تو پھر اس بات پہ امپلیمنٹ کریں گے جو آپ نے کہا ہے ہمارے پروگرام میں؟ الحمدللہ جی، ہم تو اسی کاس پہ کام کر رہے ہیں، ہم یہ دنیا کے لیے کام نہیں کر رہے ہیں، اپنی قبر کے لیے کام کر رہے ہیں، اور ہمیں اپنے حشر کے میدان کو ٹھیک کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم مر گئے تو میں سمجھتا ہوں کوشش میں اگر کامیاب ہو کر مر گئے تو دنیا جنت بن جائے گی، آخرت تو ہے ہی جنت، اگر اس کوشش میں ہم ناکام ہو کر بھی مرتے ہیں تو ہماری آخرت جنت۔
बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया हमारे तमाम गेस्ट का। अब हमारे गेस्ट ईद पे आए हैं तो यकीनन इनके साथ गिफ्ट हैम्पर जाएंगे। मरहबा, 7 हर्बल, कौसर और नैंसल के गिफ्ट हैम्पर्स जो हैं वो हमारे गेस्ट के साथ जाएंगे। एक बार फिर तमाम नाजरीन को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। अगर आपसे कोई नाराज़ है, आपसे बात नहीं कर रहा, तो ये वो ईद है कि आप जाएं, उसे गले लगाएं और इस ईद की खुशियों को उनके साथ जो है वो मनाएं। अपनी मेज़बान खतीजा राठौर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।